वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं ताहिर खान साहब से और एहसानुल्लाह टीपू महसूद साहब से। टीपू साहब, अब ये ऑब्वियसली किस तरफ जाएगा मामला, तो ये अच्छा बुरा जैसे कि अब हम भी डिस्कस कर रहे थे कि ये कहना बहुत मुश्किल है, पर सर अगर आप ये थोड़ी सी रोशनी डालें कि ये बफर जोन का जो ख्याल है, या जैसे आज स्टोरी भी आई है, आप भी उसका जिक्र कर रहे थे कि जी अफगान लीडरशिप को भी टारगेट किया जा सकता है, तो किस किस्म की इस पे सोच चल रही है कि बफर जोन फॉर एग्जांपल उसका क्या मकसद होगा, कहाँ इस्टेब्लिश होगा, किस तरह उससे बेहतरी आ सकती है, और इसी तरह डिकैपिटेशन वाला जो फॉर्म एक अभी तो हम कयास सराई ही कह सकते हैं, बट व्हाट इज द थिंकिंग बिहाइंड दीज टू ऑप्शंस के इनसे के हवाले से जो बात हो रही है, तो वो भी यही जो कुछ जर्नलिस्ट हैं उनके हवाले से उनकी मीटिंग हुई है किसी सिक्योरिटी ऑफिशियल से कि वहाँ ब्रीफिंग्स वगैरह हुई है पिछले दिनों में, हमने सुना बस उनसे फिर यही उनको बताया होगा कि वहाँ पे अफगान साइड पे भी और पाकिस्तानी साइड पे भी कुछ इलाके हैं या उसको खाली किया जाएगा, और दोनों तरफ से, यानी पाकिस्तानी जो है वो अपना वो संभालेंगे कि यहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं होगी, और अफगान तालिबान अपना। लेकिन उसमें तो फिर ताल्लुकात बेहतर होंगे तो अफगान तालिबान एग्जैक्टली ये तब होती हैं चीजें जब आप जंग से निकल रहे हो वहां पे, लेकिन अभी तो अब जंग वो लड़ रहे हैं। दूसरा ये कि वो जो लीडरशिप की बात की, तो उसमें ये खदशा है कि अगर आपने उनके लीडरशिप को टारगेट किया, खासकर जो उनके सुप्रीम ये लीडर सोच पाई जाती है, मतलब कि कहीं ये डिस्कस हो रहा है पाकिस्तान में। ये हुआ है, ये सबसे बड़ी वो स्टोरी तो उसमें यही कि हमें ये बताया गया कि हमें अगर वो पता चले कि यहाँ पे तो हम डेफिनेटली उसको यानी एक तरह से टारगेट करेंगे, तो अगर उनको टारगेट किया गया तो ये इनका स्पिरिचुअल ऑर्डर है जो इन सारे मामलात वो चला रहे हैं, तो फिर दोबारा हो सकता है कि अफगान तालिबान जो है अब इंसर्जेंसी वगैरह की उनकी तरफ उनकी चीजें जा सकती हैं। अभी भी अफगानिस्तान में एक डिबेट हो रही है कि इन केस इनके पास यानी अपना रिलीजियस जस्टिफिकेशन पाने के लिए कि कोई सब उलमा इकराम को बिठाए और पाकिस्तान के खिलाफ फतवा इशू कर लें, उससे फिर ये आपने पहले भी क्योंकि बात की कि वो तो मौका ढूंढ रहे हैं, तो इससे मैं ये समझूं कि वो मौका ये ढूंढ रहे हैं कि वो फतवा दें और उसके बाद फिर वो इनकरेज करें अफगान तालिबान को कि वो आके पाकिस्तान में लड़े टीटीपी के साथ जिस तरह भी तो उन्होंने रोका हुआ है, वो उनके कुछ फतवे कुछ इस तरह के। मगर हमारी हुकूमत का दावा ये है कि अफगान तालिबान अफगान ही है जो आके पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हमले कर। बिल्कुल, यहाँ पे कि वो भी जो टीटीपी के रैंक्स हैं या फिर गुलबादर उनको ज्वाइन करके यहाँ पे वो हमले कर रहे हैं, और उसमें यानी कुछ हकीकत है, ये भी नहीं है जो यहाँ पे फिगर वो बता रहे हैं कि बस सारे अफगान तालिबान आ रहे हैं, लेकिन कुछ है उनमें उनकी इन्वॉल्वमेंट है, वो पार्टिसिपेट करते हैं। एक और चीज जो स्ट्रेटेजिक हवाले से मैं यानी कहना चाहूंगा कि जिस तरीके से पाकिस्तान एयर पावर यूज कर रहा है अफगानिस्तान में, अशरफ गनी और उनकी जो फोर्सेस, उनको सबसे बड़ा मसला तब हुआ, इसलिए वो 2 हफ्ते 1 महीने में वो बेचारे कहीं पे हमें नजर नहीं आए, और अफगान तालिबान ने पूरे मुल्क पे कब्जा किया, कि वो जो अमेरिकन एयर कवर था वो उनसे पीछे हट गया। दोहा डील के बाद करें जब काबुल गिरा था, एग्जैक्टली दोहा डील के बाद वो जो एक क्रिटिकल वो था, उनको एक सपोर्ट मिल रही थी, वो अमेरिकन एयर पावर यानी एयर कवर, वो चीजें जब बढ़ गई, और बार बार उस वक्त भी आप मीडिया उठा लें तो वो बार बार रिक्वेस्ट करते थे कि हमें वो प्रोटेक्शन दो, एयर प्रोटेक्शन, ये तालिबान हम पे हमला करें, लेकिन उन्होंने नहीं दी, वो अंडर दोहा एग्रीमेंट वो नहीं करना चाह रहे थे। तो अभी भी हो सकता है पाकिस्तान की तरफ से एक मैसेज दिया जा रहा हो जो एंटी तालिबान वहां पे फोर्सेस हैं, एनआरएफ वगैरह जो भी हैं, कि अगर इन केस आप लोगों की तरफ से भी कुछ होता है तो ग्राउंड पे आप लोग कर लें, ऊपर से हम कवर दे सकते हैं। तो ये अफगान तालिबान के ज़हन में भी एक तरह से खौफ डालना के मामला जो किसी हद तक भी जा सकते हैं, और बगराम का टारगेट होना, और कुछ रिपोर्ट्स आई कि जो अमेरिकन वेपन्स हैं उनके कुछ यानी डेपोज वगैरह उनको भी टारगेट किया गया। तो उससे ये होगा कि जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस चीज को बहुत बड़ी एम्बैरेसमेंट समझते हैं। मार्को रूबियो डिफेंस सेक्रेटरी, ट्रंप ने खुद कई बार जिक्र की, बाइडेन को क्रिटिसाइज किया कि अमेरिकन असला और बगराम की ये हमारे लिए बहुत बड़ी एम्बैरेसमेंट है, उसको जाया करना चाहिए था। अगर पाकिस्तान ये काम करके देता है अमेरिका के लिए, तो उससे ये होगा कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन भी खुश होगा। बिल्कुल सही तार साहब, बट इसमें ये भी तो सवाल उठता है कि अब व्हाट नेक्स्ट, के क्या सचमुच पाकिस्तान में सिर्फ डीकैपिटेशन तक बहस हो रही है, या जैसे यहाँ भी कयास सराई कह लें या कुछ कह लें कि रिजीम चेंज, जैसे ईरान में अमेरिका बात कर रहा है, वैसे यहाँ भी बात हो रही है। इस बात में कितनी सदाकत है? क्या सचमुच पाकिस्तान में ये सोच पाई जाती है कि हम हुकूमत तब्दील कर लेंगे? क्योंकि एक तरफ ये एक बात है कहना कि सीनियर अफगान तालिबान स्पेशली जो कंदहार में बैठे हुए हैं, अगर वो रास्ते में नहीं होंगे तो शायद जो काबुल वाले हैं वो एक ज्यादा प्रैग्मेटिक उनकी अप्रोच है, ये भी पाकिस्तान में सोच तो पाई जाती है। मगर रजीम चेंज की जो बात है वो उस डिस्कशन में क्या है? यही कि
کچھ جو زیادہ ہارڈ لائنر ہے ان کی جگہ ماڈریٹ لوگ سامنے آ جائے, یا سچ مچ سارا شطرنج کا چیس بورڈ ہی ہم نے اکھاڑ کے پھینکنا ہے؟ واٹ از دا ڈسکشن؟ آپ کے سوال کے آخری سے شروع کروں گا. طالبان میں کوئی ماڈریٹ نہیں ہے, پورے ایک ہے اور ایک سوچ ہے. اچھا آپ میں نے سمجھا آپ اختلاف کر رہے ہیں. یہ لوگ کہتے تھے نا قطر میں جب مذاکرات ہوتے تھے کہ جی اس دفعہ لڑکیوں کی تعلیم نہیں سر, وہ غنی برادر اور وہ میں بتاتا ہوں. ایک تو طالبان امیر کے حکم کے وہ اگر ہاں کچھ معاملات ان کی سوچ مختلف ہو سکتی ہے لیکن نہیں. دوسرا رجیم چینج کی طرف چلتے ہیں. رجیم چینج خواہش تو پاکستان کی ہے. اب یہ کام سوری میں خواہش کیا ہے کہ وہاں پھر کون آ جائے, میں بتاتا ہوں آپ کو. یہی تو پاکستان کے لیے جو ایک چیلنجز میں سے سب سے بڑا چیلنج ہے, پاکستان پہ کوئی اعتبار نہیں کرتا. اور پاکستان نے کوشش کی ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ معاملات, پاکستان نے اگست میں یہاں پہ اینٹی طالبان لوگوں کو بلایا, وہ ان نون فیسز تھے 4 سال میں, لیکن فرسٹ ٹائم تھا کہ پاکستان ان کو بولا ایک بار. 13 اکتوبر گزشتہ سال کا بیان آپ دیکھیں فارن آفس کا. فارن آفس غریبوں کو تو اختیار تو ہے نہیں, ان کو تو بس جو کہا جاتا ہے تو وہ کر لیتے ہیں. حالانکہ ہم تو چاہتے ہیں کہ جیسے وہ ہمارے کچھ کولیگز جن کا ذکر حالانکہ ہماری خواہش ہے کہ فارن آفس اپنا اختیار لے, پالیسی وہ بنائے, اور اس طرح پولیٹیکل لیڈرشپ بھی. چلو آج تو اچھا ہے نا, شہباز شریف صاحب نے میٹنگ بلائی ہے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. فضل الرحمان صاحب ادھر ہے. 13 اکتوبر کے بیان میں پاکستان نے کہا تھا کہ ہماری خواہش ہے کہ افغانستان میں ایک ایسی حکومت ہو جو لوگوں کا نمائندہ ہو, وہاں لوگوں کو آزادی ملے گی. تو یہ تو ہے, اس لیے پہلے یہ افغان عبوری حکومت کہا کرتے تھے, افغان انٹرم گورنمنٹ, اب پاکستان اس کو رجیم کہتا ہے. تو ان کی خواہش تو ہے, لیکن میرے خیال میں یہ رجیم چینج کرنے والا, ہم اتنے اپنے ملک کی حالت کو آپ دیکھیں تو پھر آپ دوسروں کے معاملات پہ نظر رکھیں. اور ایک بات اور ہے کہ اپنے لیے جو ہسٹری ہماری ہے افغانستان کے ساتھ, اس میں مزید منفی چیزوں کا وہ نہ کرے. مسئلہ یہ ہے, ٹیپو نے جو ذکر کیا, مہاجرین کو آپ نے جس طریقے سے نکالا, آپ کی جو کہتے ہیں ہمارا افغان عوام سے لڑائی نہیں ہے, آپ نے بالکل ایک لحاظ سے, اب مہاجرین نے جانا تھا, یہ بھی نہیں کہ بس ساری عمر وہ یہاں رہتے, لیکن جو گڈ ول آپ کی 45 سال سے تھی وہ آپ نے ختم کر دی. تجارت کی ہم نے بات کی, آپ نے راستے بند کیے. 4 دن, ٹھیک ہے وہ مجبوری بھی ہے, 4 دن سے ویزوں کا سلسلہ بھی کابل میں بند ہے, لیکن خیر ہے وہ تو سیکیورٹی اس طرح ہے. تو لہٰذا آپ اسٹوڈنٹ پکڑے جاتے ہیں. اسلام آباد سے اسٹوڈنٹ, پرسوں مجھے ایک لڑکی کا, میرے پاس اس کی آواز پڑی ہے, میں نے پرسوں ایک اور ٹی وی پروگرام میں ٹیپو موجود تھا, اسکالرشپ میں خاتون آئی ہے لڑکی, اور کبھی کبھی یہ ذرا پشتونوں سے ناراضگی کا ذکر بھی کرتے ہو تو وہ نان پشتون بھی ہے, اس کا فارسی میں مجھے میسج آیا ہے. اچھا, اسٹوڈنٹ کو یہ پکڑتے ہیں, میڈیکل اسٹوڈنٹ کا فائنل کے ابھی 13, 14, 15 پکڑے تھے قائد اعظم میڈیکل کالج بہاولپور میں. تو لہٰذا سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس کی یہ سوچ ہے کہ آپ عوام کو بھی دشمن بنائیں. طالبان تو چلو, طالبان سے تو آپ کا گلہ جائز ہے, افغان طالبان سے پاکستان کا گلہ شکوہ بالکل جائز ہے, لیکن اگر آپ کا گلہ جائز بھی ہے تو آپ حل کیسے نکالیں گے؟ مجھے مایوسی بالکل ہے کہ 4 سال 4.5 سال میں آپ کی مذاکرات ناکام نہیں ہوئے. مذاکرات اس لیے ناکام نہیں ہوئے کہ جس طریقے سے آپ حل چاہتے ہیں انہوں نے آپ کو ایک دوسرا راستہ آپشن دیا ہے, لیکن وہ پاکستان کے لیے ناقابل قبول ہے. یعنی وہ کہتے ہیں آپ مذاکرات کریں, وہ کہتے ہیں کہ پشاور میں دھماکے کی ذمہ داری میری نہیں ہے روکنا, وہ آپ کی ہے. وہ تو کہہ رہے ہم کابل میں بھی نہیں روک سکتے, تو اس پشاور میں کیسے روکیں گے؟ تو میرے خیال میں مسئلے کا حل ابھی بھی نکل سکتا ہے, لیکن آپ اس کو تو ایک حکومت ابھی سمجھے نا. وہ تو اب پہاڑوں میں لڑنے والا گروپ تو نہیں ہے نا, ابھی تو اس کا وزیر اعظم ہے, کیبنٹ ہے, ان کے امیر ہے, ان کی بھی ایک سسٹم بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے وہ پروفیشنل نہیں ہے جس طرح کے پروفیشنل ہوتے ہیں پاکستان یا دیگر ممالک کی طرح, لیکن ڈیل تو آپ نے کرنا ہے نا. ڈیل تو کرنا ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.